पैसा, मनी। नाज़रीन, ये एक ऐसा लफ्ज़ है जो हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बहुत ही अहमियत रखता है। हमारे खाने के इंतज़ाम से लेकर हमारे घर के बिल तक और हमारे कपड़ों से लेकर हमारी महंगी गाड़ियों तक पैसा एक बहुत अहम रोल अदा करता है। आज तक पैसा ह्यूमन हिस्ट्री की एक ग्रेट इन्वेंशन है, क्योंकि ये पैसा ही तो था जिसने हमारी दुनिया का नक्शा ही बदल कर रख दिया और हमें जंगलों से निकाल कर आसमान को छूती हुई इमारतें बनाने पर मजबूर कर दिया। यहाँ तक ही नहीं बल्कि हमें इन इमारतों को नीचे छोड़कर इनसे भी ऊपर उड़ने के काबिल बना दिया। और ये पैसा ही तो था जिसने हम लोगों को सुदागरों, ताजरों और बादशाहों में चेंज कर दिया। नाज़रीन, पैसा एक ऐसी ताकत है जिससे आप दुनिया की किसी भी ताकत को खरीद सकते हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि पैसे में इतनी ताकत आई कहाँ से? कैसे ये कागज़ का टुकड़ा पूरी दुनिया पर हावी हो गया और कैसे ये एक ऐसी ज़बान बन गया जिसे हर गूंगा और बहरा भी समझता है? और क्यों इसे हासिल करना हर इंसान का ख्वाब बन चुका है? आखिर पैसे को कब, कैसे और क्यों बनाया गया? जी हाँ, आज की इस वीडियो में हम पैसे की फुल हिस्ट्री के बारे में जानेंगे। नाज़रीन, हमारी स्टोरी का बाकायदा आगाज होता है आज से हजारों साल पहले, जब इंसान छोटे छोटे कबीलों में रहा करते थे। उनका मकसद सिर्फ और सिर्फ शिकार कर कर अपने आप को किसी भी तरह जिंदा रखना था। लेकिन शिकार को हासिल करना हर रोज मुमकिन नहीं था। इसी वजह से उन्हें कई कई दिन तक भूखा रहना पड़ता था और रोज रोज की इस टेंशन से वो लोग तंग आ चुके थे। और फिर उन्होंने सोचा क्यों न किसी दूसरे कबीले से चलकर मदद मांगी जाए। उन्होंने दूसरे कबीले को ऑफर दी कि तुम हमें खाना दो, हम तुम्हें अपने हथियार देंगे। चूँकि हथियार हर कबीले की ज़रूरत थी तो दूसरा कबीला इस बात पर रजामंद हो गया और हथियारों के बदले उन्हें खाना दे दिया। और यहीं से स्टार्ट हुआ बार्टर सिस्टम। नाज़रीन, बार्टर सिस्टम ने तो लोगों को बदल कर ही रख दिया। एक दूसरे की जान के प्यासे लोग अब मिलकर रहने लगे और एक दूसरे से चीज़ों का लेन देन करने लगे। और वक्त के गुजरने के साथ साथ और बढ़ती हुई पॉपुलेशन के मद्देनज़र बार्टर सिस्टम की कमियां जाहिर होने लगी। जैसे कि मेरे पास तो वो चीज़ है जिसकी आपको ज़रूरत है, लेकिन आपके पास जो चीज़ है उसकी मुझे बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, तो मैं कैसे आपके साथ ट्रेड करूँगा? अब उन लोगों ने सोचा कि हमें कोई ऐसी चीज़ चाहिए जिसकी हर किसी को ज़रूरत हो, तो फिर जन्म हुआ कमोडिटी मनी का। नाज़रीन, इस मनी में हमने हर उस चीज़ को शामिल कर लिया जो नायाब थी, जिसकी हर किसी को ज़रूरत थी, जैसे कि जेवरात, हथियार, मवेशी जानवर, गोश्त और इस तरह की नायाब चीज़ें। कई साल तक कमोडिटी मनी पर ट्रेड करने के बाद अब लोगों को इस मनी में भी खराबियां नज़र आने लगीं। उनका कहना था कि हमें कैसे पता चलेगा कि मेरी चीज़ की वैल्यू दूसरे की चीज़ से ज़्यादा है या कम है। हमें किसी ऐसी चीज़ की ज़रूरत है जिसकी वैल्यू फिक्स हो और उसे जितनी मर्जी देर तक संभाल कर रखा जाए। और फिर 600 BC में आगाज़ हुआ मेटेलिक मनी का। नाज़रीन, ये एक तरह के कॉइन्स थे जिन्हें सोने और चांदी के मिक्सचर से बनाया जाता था। इन कॉइन्स पर गाय और बैल के दो निशान बने हुए थे जो एक दूसरे के मुकाबले में अपनी अपनी फिक्स वैल्यू जाहिर करते थे। और जब मेटेलिक मनी लोगों पर अपनी पकड़ मजबूत करने लगी तो हर एम्पायर के शहंशाह ने धड़ाधड़ कॉइन्स जनरेट करना शुरू कर दिया, क्योंकि इन कॉइन्स के ज़रिए से ट्रेड करना लोगों के लिए बहुत ही आसान हो गया था। लेकिन वक्त के गुजरने के साथ साथ कॉइन्स की खराबियां भी जाहिर होने लगी। 700 BC। नाज़रीन, ये वो वक्त था जब ओवरसीज ट्रेडिंग अरूज पर थी। उस वक्त इन कॉइन्स ने लोगों को परेशान कर कर रख दिया, क्योंकि अगर तो कॉइन्स कम मिकदार में हो तो कोई मसला नहीं, लेकिन अगर यही कॉइन्स वाफर मिकदार में हो यानी बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में हो तो उनके वेट का अंदाज़ा तो आप खुद ही लगा सकते हैं। और इतने सारे कॉइन्स को गिनना और इतने सारे वेट को एक जगह से दूसरी जगह पर शिफ्ट करना बेहद मुश्किल था और वक्त का भी बहुत ज़्यादापन था। और इसी वजह से लोगों ने इस मामले में मज़ीद सोचना शुरू कर दिया कि अब हमें मज़ीद एक कदम और आगे बढ़ाने की ज़रूरत है, यानी किसी ऐसी करेंसी की ज़रूरत है जिसका वेट ना होने के बराबर हो और उसे गिनना और किसी दूसरी जगह शिफ्ट करना भी आसान हो। और फिर 1279 में आगाज़ हुआ एक ऐसी ताकत का जिसे रोकना नामुमकिन था, यानी पेपर मनी का। नाज़रीन, मंगोलियन शहंशाह जंगेज़ खान का बेटा कुबला खान ये वो पहला शहंशाह था जिसने पहली बार पेपर मनी को इंट्रोड्यूस करवाया। ये लोगों को उनकी नायाब अशिया के इवज़ एक छोटा कागज़ का टुकड़ा दे देता, जिसको लेना लोगों के लिए मजबूरी थी,
کیونکہ جو کوئی بھی اسے لینے سے انکار کرتا تو قبلہ خان اسے وہیں پر موت کی نیند سلا دیتا۔ ناظرین، اس پیپر منی کا نام تھا IOU، یعنی میں تمہارا مقروض ہوں، کیونکہ قبلہ خان کا کہنا تھا کہ IOUs کو جب مرضی مجھے واپس دے کر اپنی نایاب اشیاء مجھ سے لے جائیں۔ لیکن جب یہ پیپر منی پوری طرح سے لوگوں میں پھیل گئی تو پھر لوگوں نے سوچا کیوں نہ اس پیپر منی سے ہی ٹریڈ کیا جائے، اور دیکھتے ہی دیکھتے یہ پیپر منی پوری دنیا میں پھیل گئی، اور پھر آغاز ہوا بینکس کا۔ ناظرین، اس پیپر منی کو لے کر بینکس نے بے شمار غلطیاں کی، جس کی وجہ سے لوگوں کا بینک سے یقین ہی اٹھ گیا، کیونکہ وہ لوگوں کے زیورات لے کر انہیں IOUs دینے لگے اور ان زیورات کو آگے قرض میں دینے لگے۔ لیکن بینکس کے لیے پیپر منی کو چھاپنا کوئی بڑی بات نہیں تھی، اسی وجہ سے انہوں نے بے تحاشا IOUs جنریٹ کیے اور لوگوں میں تقسیم کیے۔ ناظرین، IOUs کے زیادہ ہو جانے کی وجہ سے ان کی ویلیو گرنے لگی اور مہنگائی عروج پر پہنچ گئی، اور جب لوگوں نے پروٹیسٹ کر کر بینک سے اپنے زیورات واپس لینا چاہے تو انہیں وہاں سے ملی صرف اور صرف خالی تجوری، اور پھر لوگوں نے بینکس کا نام لینا ہی چھوڑ دیا اور اپنے گھروں میں ہی اپنے پیسے جمع کرنا شروع کر دیے۔ اور پھر کئی سال گزرنے کے بعد 1816 میں UK نے اپنے نئے لا کے مطابق دوبارہ سے بینکس کا آغاز کیا۔ اس لا کے مطابق ایک کنٹری بس اتنی ہی پیپر منی جنریٹ کر سکتی ہے جتنا اس کے پاس گولڈ ہوگا۔ جلد ہی اس لا نے ہر کنٹری میں مقبولیت حاصل کر لی۔ پھر 19s میں امریکہ نے بھی گولڈ سٹینڈرڈ کو اپنا لیا، اور 1933 میں امریکہ کے پریزیڈنٹ فرینکلن ڈی روزویلٹ نے پچھلے چند سالوں میں ہونے والی ڈیفلیشن کی وجہ سے ڈالر کا گولڈ سے رابطہ ختم کر دیا، اور کنٹری کو انفلیشن سے بچانے کے لیے فیڈرل ریزرو سسٹم کو سینٹرل بینک تعین کرتے ہوئے اس بات کی ذمہ داری دی کہ نہ ہی ملک میں زیادہ پیسہ ہوگا اور نہ ہی کم۔ ناظرین، اس بات سے تو آپ خوب واقف ہوں گے کہ جب سے پیسہ دریافت کیا گیا ہے یہ اپنے ساتھ ایک ایسی چیز لے کر آیا ہے جس سے بچنا ناممکن ہے، اور وہ ہے پیسے کی ہوس۔ جی ہاں، پیسے کی ہوس ایک ایسی بیماری ہے جو تقریباً ہر ایک میں پائی جاتی ہے، کیونکہ جس کے پاس جتنا مرضی پیسہ ہو اسے بس ایک ہی چیز کی فکر ہوتی ہے کہ میں اور پیسہ کیسے حاصل کروں۔ پیسہ ایک ایسی چیز ہے جسے جتنا مرضی حاصل کر لو لیکن جی نہیں بھرتا۔ ناظرین، اس پیپر منی نے ہماری بہت سی مشکلات یعنی ان کو گننا اور ایک جگہ سے دوسری جگہ پر شفٹ کرنا آسان تو کر دیا تھا، لیکن اس سے وقت کا ضائع اور پیسوں کا چوری ہو جانے کا خطرہ ختم نہیں ہوا تھا۔ ان خرابیوں کو مد نظر رکھتے ہوئے پھر آغاز ہوا ڈیجیٹل منی کا، ایک ایسی منی جسے ہم دیکھ تو سکتے ہیں لیکن چھو نہیں سکتے، یعنی نان ٹینجیبل منی۔ اس پیسے کو آپ جب چاہیں، جس جگہ چاہیں اور جس وقت چاہیں ٹرانسفر کر سکتے ہیں، لیکن ہم ڈیجیٹل منی سے بھی مکمل طور پر سیٹسفائی نہیں ہیں، کیونکہ اب خطرہ ہے ہیکرز کا، جو کسی بھی ٹائم آپ کی کسی بھی غلطی کی وجہ سے آپ کے سارے پیسے ہتھیا سکتے ہیں۔ اور پھر 2009 میں آغاز ہوا ایک ایسی کرنسی کا جسے ہیک کرنا امپوسیبل ہے، جی ہاں، اور وہ ہے بٹ کوائن۔ ناظرین، ایک بٹ کوائن کی قیمت آج کی ڈیٹ میں لگ بھگ $30,000 کے قریب ہے، جو کہ PKR میں 85 لاکھ اور IND میں 24 لاکھ کے قریب بنتا ہے۔ ناظرین، بٹ کوائن کو صرف چند کنٹریز نے ہی قبول کیا ہے اور بقیہ تمام کنٹریز نے اسے انلیگل قرار دیا ہوا ہے۔ آج پوری دنیا میں ہماری سب سے زیادہ آن لائن ٹرانزیکشنز ڈیجیٹل منی سے ہی کی جاتی ہیں۔ دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو۔